बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। नाज़रीन, इस वक्त पूरी दुनिया की निगाहें अमेरिका पे लगी हैं और उसकी वजह जनरल असम्बली का इजलास है, जिसे कि इस दफ़ा पिछले जितने भी गुज़िश्ता इजलास हैं उनकी निस्बत गैर मामूली करार दिया जा रहा है। अब से थोड़ी देर पहले प्रेसिडेंट ट्रंप ने तकरीर की है और इस तकरीर के अंदर उन्होंने एक मरतबा फिर ईरान के ख़िलाफ़ बात की है और ये कहा है कि उनको जौहरी हथियार नहीं बनाने देंगे। इसी तरह से हिंदुस्तान के ख़िलाफ़ बात की है और इसी तरह से उन्होंने रशिया को भी एक तरह से देखा जाए तो वार्निंग दी है। तो एक आलमी मंजरनामा है जिसके ऊपर ये तमाम मामला चल रहे हैं। इसके साथ साथ अब से थोड़ी देर के बाद एक और अहम इजलास होगा न्यूयॉर्क के अंदर ही, जिसकी मेज़बानी कतर और अमेरिका मिलकर करेंगे। और इस मेज़बानी की उनकी जो मेज़बानी है उसमें मुसलमान मुल्क जो हैं, ख़ास करके जो अरब ममालिक हैं, उनके सरबराहान शरीक होंगे, जिसमें सऊदी अरब भी है, इसमें ओमान भी है, इसके अंदर उर्दन भी है, इसके अंदर और दीगर तमाम ममालिक भी इसके अंदर हैं। पाकिस्तान को खुसूसी दावत नामा दिया गया है और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो इस कॉन्फ्रेंस के अंदर शरीक होंगे। अरब ममालिक से बाहर अगर कोई मुल्क है तो वो सिर्फ़ और सिर्फ इस वक्त पाकिस्तान है, जिसको कि इस कॉन्फ्रेंस में बुलाया गया है। इसका एजेंडा बहुत अहम है और वो ये है कि फ़लस्तीन की जो रियासत है, जिसको मुख्तलिफ़ मुल्कों ने तस्लीम कर लिया। आपने सुना कैनेडा ने, बरतानिया ने, फ़्रांस ने, पुर्तगाल ने, ऑस्ट्रेलिया ने, इन तमाम ममालिक ने फ़लस्तीन की आज़ाद रियासत को तस्लीम किया है। अमरीका इसके साथ अभी भी इस पर इनकारी है, लेकिन अब सवाल ये होगा कि वो तजावीज़ जो कि इस अहम इजलास में होंगी वो कौन सी तजावीज़ होंगी। क्या फ़लस्तीन की आज़ाद रियासत के हवाले से बात होगी? क्या कोई अहम रोड मैप पेश किया जाएगा? क्या गज़ा की जो सूरत हाल है उसकी सिक्योरिटी से मुतालिक, जैसा कि रॉयटर्स ने लिखा है कि उसकी सिक्योरिटी मुसलमान मुल्कों के हवाले किए जाने का इम्कान है? जो नस्ल कुशी इस वक्त जारी है उसके बाद जब अमन होगा तो अरब ममालिक के साथ मिलकर कैसे आगे बढ़ा जाएगा? ये वो तमाम सवालात हैं जो कि आज के इस अहम इजलास में वहाँ रखे जाएंगे। यूँ समझिए कि फ़लस्तीन के मुस्तकबिल के लिए और गाज़ा के मुस्तकबिल के लिए एक बहुत अहम रोड मैप जो है वो सामने आ सकता है, या कम अज़ कम उस पर बातचीत का आगाज़ हो सकता है। इस पर हम बात करेंगे और न्यूयॉर्क जाएंगे, वहाँ से मालूमात लेंगे। साथ ही साथ पाकिस्तान की जो मजमूई सियासत है उसके ऊपर आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अडयाला जेल के बाहर एक असम्बली लगाई और कहा जा रहा है कि जुमेरात को भी एक असम्बली लगाई जाएगी। पंजाब असम्बली के अरकान यहाँ पर पहुँचे थे। तोशाखाना 2 की समाअत जारी है और साथ ही साथ इमरान खान साहब ने मुक़तदरा के साथ बातचीत करने के लिए अपनी पार्टी के अंदर तमाम शख्सियात को मना कर दिया, जिसमें कि चेयरमैन बैरिस्टर गौहर अली खान साहब भी हैं और बैरिस्टर सैफ और अली अमीन गंडापुर साहब भी हैं। क्या ये अदम एतमाद है अपनी जमात के ऊपर और क्या मुक़तदरा उनसे बातचीत करना चाहती है, या वो ये फ़ैसला क्यों ले रहे हैं? इसके ऊपर भी बात करेंगे आज के इस प्रोग्राम में। हमारे साथ बहुत अहम शख्सियात हैं और अब्बास साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सेनेटर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। हमारे साथ मज़हर अब्बास साहब सीनियर सहाफ़ी तज्ज़िया निगार, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं और हमारे साथ मौजूद होंगे कौसर काज़मी साहब जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के रहनुमा भी हैं और इसके साथ साथ मरीम नवाज़ साहिबा के तर्जुमान भी हैं CM पंजाब के। लेकिन इन सबसे पहले जो इस वक्त बड़ी पेशरफ्त है जिस पर पाकिस्तान की निगाहें पूरे पाकिस्तान की लगी हैं मुझ समेत, वो है पाकिस्तान का मैच जो कि क्रूशल मैच है और श्रीलंका के साथ पाकिस्तान का ये मैच इस वक्त जारी है। ये एक उसके ऊपर थोड़ी सी हम गुफ्तगू करके अपने मौज़ूआत पे आएंगे। लेकिन सकलैन मुश्ताक साहब को मैं सुन रही थी थोड़ी देर पहले, वो ये फरमा रहे हैं कि पाकिस्तान जो है वो फाइनल में पहुंच सकता है। इस मैच की क्या अहमियत है, इसके ऊपर हम बात करते हैं। हमारे साथ सकलैन मुश्ताक साहब मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम सकलैन भाई, मैं यही सवाल पूछना चाह रही हूँ कि पाकिस्तान ने टॉस जीतकर पहले बैटिंग करने का फ़ैसला किया है, आप कैसे देखते हैं ये फ़ैसला? दुरुस्त फ़ैसला है? बिल्कुल ठीक है। आई थिंक यहाँ पे चेज़ करना थोड़ा सा आसान है, इसीलिए इन्होंने टॉस जीत के बॉलिंग करने का फ़ैसला किया है। और मुझे याद पड़ता है 2 मैचेस जब मैं हेड कोच था यहाँ पे, एक साथ प्रैक्टिस मैच था साउथ अफ्रीका वर्सेस पाकिस्तान और 12-13 रन्स की एवरेज थी। साउथ अफ्रीका ने वो चेज़ कर लिया था। तो पहली मरतबा मैं एज ए हेड कोच, और बल्कि मेरे खेलने के ज़माने में मैं कभी अबू धाबी की पिचेस को देखा नहीं था, तो वहाँ पे काफ़ी मुझे धचका लगा। वैसे तो UAE में आप डिफेंड करते हैं, मगर अबू धाबी में चेज़ करना जो है वो वहाँ पे पता चला कि यहाँ पे चेज़ जो है ना वो ज़्यादा बेहतर होता है। तो आई थिंक
اچھا ڈیسیجن ہے. اللہ ان کے ڈیسیجن میں برکت دے. جی ثقلین بھائی، یہ جو پاکستان کی ٹیم ہے، ظاہر ہے اس میں بھی کوئی تبدیلی نہیں ہے، بہت سارے اعتراضات بھی اس ٹیم کے اوپر آ رہے ہیں. کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ ٹیم فائنل میں جا پائے گی اور اسی اسکواڈ کے ساتھ آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان کھیلے گی؟ میرا خیال ہے آپ کو ہر میچ میں پلیئرز کو چینج نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، آئی تھنک I'll back the decision of مائک حسن اور سلمان آغا کا. آپ ہر میچ میں چینج نہیں کر سکتے. اگر آپ نے ایسی چیزیں کرنی ہیں تو اس کے پہلے ایکسپیریمنٹ کر لیں، کیونکہ اب ہر میچ میں جب چیزیں چینج کر رہے ہوتے ہیں نا تو بہت ساری، ایک چیز چینج نہیں ہوتی، ایک پلیئر چینج نہیں ہوتا، بہت ساری چیزیں چینج ہوتی، فلاسفی چینج ہو جاتی ہے. تو آپ کو جو ہے ٹو مینی چینجز آر ناٹ گڈ. ثقلین میں پھر آپ کو کیا لگ رہا ہے آج کا میچ پاکستان جیتے گی؟ اور کیا سری لنکا کی ٹیم بھی بہت مضبوط ہے، بڑا اچھا کھیل رہی ہے، اس ٹیم کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ لنکا کی ٹیم اچھی ہے، بری نہیں، اچھی کرکٹ کھیلتی ہے، خاص طور پہ شارٹر ورژن میں بہت اچھا کھیلتی ہے، اور سب کانٹیننٹ یہاں پہ بہت اچھا کھیلتی ہے. اور میں ہیڈ کوچ تھا جب سری لنکا ہم سے فائنل جیتا. یہ ٹیم تھوڑا سا اسٹرگل کر رہی ہے، بٹ ایسا نہیں ہے کہ آپ کہیں گے کبھی ان کی ٹیم بالکل ہی رائٹ آف کر دیا جائے. پاکستان کو جیتنے کے لیے تگڑی کرکٹ کھیلنی پڑے گی. اگر اوبیسلی ایشیا کپ کو سامنے رکھا ہوا ہے تو 70-30 آپ کہہ سکتے ہیں. 70% جو ہے پاکستان کے چانسز ہوں گے، 30% ان کے ہوں گے، بٹ 30% جو ہے نا ٹو میں نہیں ہے، کافی. یہ نہیں کہ رائٹ آف کر دیا جائے، بٹ آپ کو کرکٹ اچھی کھیلنی پڑے گی. انڈیا کے خلاف انفارچونیٹلی ہم لوگ ہار گئے، بٹ پاکستان نے اچھی کرکٹ کھیلی. اوورال ہمارا سٹارٹ بہت اچھا تھا، باڈی لینگویج اچھی تھی، ہم نے جس اگریشن کے ساتھ، جس ایٹیٹیوڈ کے ساتھ اترے تھے گراؤنڈ کے اندر وہ بہت اچھا تھا. 15-20 رن کم کیے انفارچونیٹلی، اور بالنگ میں ہم نے کنٹرول کو تھوڑا کھویا. تھوڑی سی فیلڈنگ میں امپروو کر لیں تو میرا خیال ہے ہم لوگ انڈیا کے خلاف اچھا پرفارم کر سکتے تھے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ انشاءاللہ پاکستان آج کا اللہ کرے میچ جیتے، بنگلہ دیش سے جیتے، اور 28 کو انڈیا کے ساتھ جو ہے نا وہ ان کا ملاقڑا ہو. اور پھر یہ ساری جو جتنی بھی خبریں چل رہی ہیں، ٹرولنگ ہو رہی ہے، اور یہ جو باتیں کی جا رہی ہیں کہ رائیولری نہیں ہے جی، ہم کچھ ہو رہے ہیں، یہ کچھ ہو رہے ہیں، وہ سارے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ غرور توڑے گا ان کا. جی بالکل ثقلین بھائی، ابھی جب آپ سے بات ہو رہی ہے تو 5ویں وکٹ بھی سری لنکا کی گر چکی ہے الحمدللہ. چونکہ آپ بات کر رہے تھے تو اسی پہ میں بات کر رہی ہوں. آپ مجموعی طور پر ایشیا کپ میں جلدی سے مجھے بتا دیجئے کہ کیا پاکستان کی پرفارمنس دیکھتے ہیں، اور آپ اس بارے میں پرفارمنس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ دیکھیں، ابھی انڈیا کے میچ کے بعد جو ہے وہ اتنی نیگیٹیوٹی پھیلائی جا رہی ہے، اور ابھی ہم اس سے پہلے ٹرائی سیریز جیت کے آئے ہیں. بنگلہ دیش تھی، افغانستان تھی، بنگلہ دیش نے سری لنکا کو مارا ہے، اور افغانستان جو ہے وہ اپنے آپ کو کہہ رہا تھا جی کہ ہم سیکنڈ بیسٹ ایشیا کی ٹیم ہے، اور T20 میں اچھی کرکٹ بھی کھیل لی. تو اٹ وازنٹ دیٹ بیڈ سیریز، پاکستان وہ سیریز جیت کے آئے. تو ابھی ایک میچ ہارنے کے بعد ہم لوگ نیگیٹیوٹی پھیلا رہے ہیں. میرا خیال ہے یہ لڑکے اچھے ہیں، کیپیبل ہیں، یہ جیت سکتے ہیں ٹورنامنٹ. ہم لوگ ابھی ٹورنامنٹ کھلا ہے، 2 میچ جیتیں گے فائنل میں ہم لوگ جا سکتے ہیں. اور میں بڑا کنوکشن کے ساتھ کہہ رہا ہوں، اور مجھے بڑی امید بھی ہے کہ پاکستان انشاءاللہ فائنل کھیلے گا. انڈیا آئے گی فائنل میں، اور پاکستان انشاءاللہ انڈیا کو فائنل میں مارے گا. یہ سارے سوال اور سارے ایکسپرٹ انالیسز وغیرہ الٹے پڑیں انشاءاللہ. بہت شکریہ ثقلین بھائی، اللہ کرے آپ کی زبان مبارک ہو، پاکستان ایشیا کپ جیتے، اور پاکستان کے جو شائقین ہیں اور کروڑوں شائقین ہیں ان کا دل بھی باغ باغ ہو. مظہر عباس صاحب، اون عباس صاحب، کوثر کاظمی صاحب میرے ساتھ موجود ہیں اس وقت، اور ہم نے تھوڑی دیر میں نیو یارک بھی جانا ہے. لیکن مظہر صاحب، آپ تو فرسٹ کلاس کرکٹ کو دیکھتے بھی رہے ہیں، کھیلتے بھی رہے ہیں. آپ اگر صحافی نہ ہوتے تو کرکٹر ہوتے، تو ذرا تھوڑا سا آپ کا تبصرہ بھی چاہیے اس کے اوپر، پھر میں ذرا سیاسی کرکٹ کے اوپر آؤں گی. جی نہیں، دیکھیں، ایک تو ظاہر ہے ہم بدقسمتی یہ ہوئی ہے کہ کرکٹ کو پولیٹکس ڈومینیٹ کر گئی ہے، اور وہ خاص طور پہ انڈین اس میں. ورنہ مجھے یاد ہے کہ اٹل بہاری واجپئی جب وزیر اعظم تھے تو جب پاکستان کی ٹیم انڈیا جا رہی تھی اور انڈیا میں دہلی کی وکٹ کو اکھاڑ دیا گیا تھا، تو بہت زیادہ پریشر تھا کہ پاکستان کی ٹیم کو نہ بھیجا جائے، کیونکہ شیف سینا وغیرہ کا بہت تھریٹ تھی کہ ہم نہیں اترنے دیں گے، نہیں میچ کھیلنے دیں گے. لیکن اس کے باوجود بھی ٹیم کو بھیجا گیا. نواز شریف صاحب وزیر اعظم تھے اس وقت، ٹیم کو بھیجا گیا، اور نہ صرف یہ کہ وہاں ان کا استقبال بہت اچھا ہوا. اور اس وقت واجپئی صاحب کا یہ بیان ہے، اور کیونکہ میں نے یہ سٹوری بریک کی تھی AFP میں، تو واجپئی کا ریاکشن اس پر آیا تھا کہ وی شوڈ کیپ اسپورٹس اینڈ پولیٹکس سیپریٹ.
اور اب نہیں ہے. الگ مودی الگ صاحب دونوں کا کو کھیل کو اور مودی سیاست صاحب کو اور الگ طرح الگ کی رکھنا چاہیے. سیاست پہ یقین رکھتے ہیں جو آپ نے کہا. واجپئی صاحب ایک بڑے جی وہی میں کہہ رہا ہوں وہی میں کہہ رہا ہوں کہ ہم نے اتنا انفارچونیٹلی انڈیا نے پولیٹکس کو اتنا زیادہ اسپورٹس میں لے آئے ہیں کہ اب جیسے شیک ہینڈ والا مسئلہ ہے, کوئی اگر اچھا گڈ ول جیسچر دے دے تو وہ جو ایک ایکسٹریمسٹ مائنڈ سیٹ ہے اور جو مودی مائنڈ سیٹ ہے اس نے کرکٹ کو بہت پولوٹ کر دیا ہے. اور اسی لیے اب جیسے میچ کا جیتنا اور ہارنا ایک نارمل سی چیز ہے اور ہمیں اسی طرح لینا چاہیے. اصل امپورٹنٹ یہ ہے کہ پاکستان پہلا میچ زیادہ بری طرح ہارا تھا, لیکن دوسرا میچ جو ہے پاکستان میرا خیال ہے کچھ ان کو کیونکہ اتنا اسکور تھا 15-20 رن ٹھیک ہے کم تھے, لیکن اگر وہ پہلے 10 اوور ہم پاور پلے میں اپنی بولنگ ذرا نپی تلی کرتے, انفارچونیٹلی شاید شاہین شاہ آفریدی نہیں چل رہے. میں تو بہت عرصے سے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ شاہین شاہ آفریدی اپنی پیک کو لوز کر چکے ہیں, وہ نہیں چل پا رہے. آپ کے پاس دیکھیں انڈیا, ٹو بی ویری آنیسٹ, انڈیا ہم سے بہت بہتر ٹیم ہے اس وقت. ان کی بیٹنگ, ان کی بولنگ اگر ہم دیکھیں, اب مزہ صاحب لیکن تو ہمیں کرکٹ کو کرکٹ سر درست بات ہے. ابھی سیاسی بیٹنگ پہ بھی آتے ہیں کیونکہ آپ تو گھنٹوں اس پہ مجھے پتہ ہے بول سکتے ہیں, لیکن سیاست پہ بھی بول سکتے ہیں. لیکن رونق عباس صاحب تبصرہ جو ہے وہ یہ ہے کہ آج آپ لوگوں نے اسمبلی بھی لگائی اور عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے آپ کوشش بھی کر رہے ہیں. ابھی جلسے کا بھی علی امین گنڈاپور صاحب نے کہا ہے, لیکن کیا وجہ ہے کہ وہ ایک پورا ماحول جو کہ دستیاب ہونا چاہیے آپ کی جماعت کو کہ یکسوئی کے ساتھ آپ ایک منزل کی طرف جائیں, یا آپ کا جو بھی موٹیو ہے وہ نہیں نظر آ رہا, وہ یکسوئی نظر نہیں آ رہی, وہ اتحاد نظر نہیں آ رہا, وہ تنظیم نظر نہیں آ رہی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. آسما بھی ایشو یہ ہے کہ 26 نومبر کے بعد تھوڑا سا ایک بریک ضرور آیا تھا. I must accept it. ایسا نہیں ہے, اس سے پہلے ہمارے جلسے ہو رہے تھے, کونا, سنگجانی, سوابی, پشاور, 5-7 جلسے بھی ہوئے. پھر اس میں جب اکتوبر اور نومبر کے اسلام آباد مارچ کے بعد جب 14 لوگوں کی شہید ہو گئے, اس کے بعد چیزیں تھوڑی سلو ڈاؤن ضرور ہوئیں. اور پھر اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ کوٹ لکھپت جیل کا جو ٹرائل ہوا, پھر فیصل آباد کے ٹرائل ہوئے, اس میں ہماری لیڈرشپ کو سزا ہونی شروع ہوگی. سو یکے بعد دیگرے کچھ ایسے ایونٹس ہوئے, تھوڑا سا ایک بیک اسٹیج تھوڑا جانا پڑا. بٹ آئی پرسنلی فیل, میں اسٹل بھی ابھی اپریشیٹ کرتا ہوں اپنی پوری لیڈرشپ کو کہ جس طریقے سے اس پوری آن سلاٹ کو, آپ یہ دیکھیں خان صاحب جیل میں, میجورٹی لیڈرشپ کو 40 سال سزا ہو چکی ہے. آپ کی پنجاب کے اندر جو بربریت ہے, اٹس اسٹل گوئنگ آن. آج جلسے کا اعلان ہوا ہے, کل رات کو پولیس ہمارے گھر پہ آنا شروع کر. جتنی پولیٹیکل سمیس اس جماعت کے پاس موجود تھی اس میں رہتے ہوئے آئی پرسنلی فیل ہم نے بہت پرفارم کیا. آج عوامی اسمبلی پنجاب اسمبلی کے حصے میں تو میں جب اپنے ایم پی اے سے بات کر رہا تھا تو ان کی جو ڈیسپریشن وہ ایک حد تک جاری ہے. 26 لوگوں کو پہلے سسپینڈ کیا وہاں کے اسپیکر صاحب نے, مریم نواز شریف صاحبہ کو راضی کرنے کے لیے, کیونکہ بجٹ میں انہوں نے بہت زیادہ شور مچایا یا ٹرالنگ کی. اس کے بعد 6 ایم پی ایز کو ڈسکوالیفائی کر دیا گیا. اس وقت 3 ایم پی ایز آلریڈی ڈسکوالیفائڈ ہیں, ان کو سسپینڈ کر دیا. تمام قائمہ کمیٹیاں, اس میں سے 6 قائمہ کمیٹیوں سے لوگوں کو وہاں سے نکال دیا گیا. تو وہاں پہ سپیس تو ہے نہیں, بجٹ سپیچ پہ ان کو بات نہیں کرنی ہے, شوگر کرائسس بات نہیں. اب آٹے کے حوالے سے انہوں نے ایک پروپوزل جمع کرایا کہ پنجاب میں آٹے کرائسس, دے آر ناٹ سپوز ٹو اسپیک. سو جہاں آپ اپوزیشن کی سپیس بند کریں گے, یاد رکھیے گا جب ایک شخص کو بھوک لگتی ہے, آپ اس کو کھانا, آپ نے آپ کے کپڑے پکڑنے ہیں, تو سیاست میں اپوزیشن کی جب آپ سپیس بند کریں گے تو الٹیمیٹلی وہ ایسی جگہ پہ. اب اڈیالہ کوئی ایسی جگہ نہیں ہے, بٹ ہمیں وہ لوگوں کو بتانا ہے کہ اگر ہمیں پنجاب اسمبلی سپیس نہیں ملے گی تو ہم یہاں پہ پروٹیسٹ کریں گے. اچھا, یہ کوثر کاظمی صاحب, ظاہر ہے آپ ترجمان ہیں وزیر اعلیٰ کے, یہ جو شکایت ہے یہ بہت زیادہ ظاہر ہے کہ نظر بھی آ رہی ہے اس وقت کہ پاکستان تحریک انصاف جلسے کی اجازت مانگے, جلسے کی اجازت نہیں ملتی. پاکستان تحریک انصاف اسمبلی کے اندر بات کرنے کی کوشش کرے, ٹھیک ہے کچھ بدمزگی بھی ہوئی ہے, بلکہ بہت زیادہ بدمزگی ہوئی, لیکن کیوں سپیس نہیں مل رہی خاص کر کے پنجاب کے اندر پی ٹی آئی کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہم صلی علی محمد و آل محمد. آسما, مسئلہ بتائیں کیا ہے, میں ہمیشہ یہ بات کہتا ہوں, بلکہ بار بار کہتا ہوں کہ خان صاحب میں سیاسی بصیرت کی کمی ہے. جب آپ نے سیاست کرنی ہے نا تو پھر اپنا رویہ سیاسی رکھیں. آپ کا اگر رویہ ایسا ہے کہ آپ 27 کو ایک جلسہ ہو رہا ہے آپ کا کے پی کے اندر, آپ پورے پاکستان کی عوام کو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے وہاں پہ جمع ہونا ہے, اور اس سے پہلے اور اس کے بعد آپ ایک ہی بات کر رہے ہیں کہ نیپال اور بنگال جیسے حالات کی طرف, یعنی اکسایا جائے گا لوگوں کو انارکی پھیلانے کے لیے. دیکھیں, آپ اس کو انقلاب نہیں کہہ سکتے. کوئی ایک ایجنڈا آپ میں اپنی تقسیم ہے, آپ کی پارٹی میں تقسیم ہے, کچھ لوگ آپ کی بات مانتے ہیں, کچھ لوگ آپ کی بات نہیں مانتے. ابھی حال ہی میں دیکھ لیں,
वो मिश्न नूर के हवाले से किस तरीके से एक मजहबी टच देने की कोशिश की गई और वो उल्टा पड़ गया। आप अजाने दे रहे थे, आप मिश्न नूर रख रहे थे, वो एक मुतनाज़िया किस्म का एक अयाम जो नाम रखते हैं वो हो जाते हैं। तो ये इनमें जो कमी है उसका इल्जाम हम पे ना दें। मसला ये है कि लोग आपकी कॉल पे नहीं निकले। आपकी एक के बाद एक 16 कॉलें जो एहतजाज की थी वो मुकम्मल तौर पर नाकाम हुई हैं। अब आप लोगों को उकसा रहे हैं कि जिस तरह नेपाल के अंदर मारा गया, लोगों पे तशद्दुद किया गया, आप उसको इनकलाब का नाम दे, इंतशार का नाम दे, अनर्गी का नाम दे। लेकिन पाकिस्तान के डायनामिक्स, पाकिस्तान के जो हालात हैं वो बिल्कुल उन ममालिक जैसे नहीं है। इसका मतलब है कि आप एक दफा फिर जलसे की आड़ में, अपनी सियासी चाल की आड़ में एक और साना 9 मई तरतीब देने जा रहे हैं। हमें तो वही हालात लगते हैं। तो ऐसे हालात की सूरत में मैडम सीएम मरियम नवाज के हवाले से आपने बात की, हम पंजाब को संवार रहे हैं, लोगों को नजर आ रहे हैं, लोगों के लिए फलाई पैकेजेस से लेके वो सही है संभालें, मगर इस तरह तो ना संभालें ना कि हर चीज पे पाबंदी आयद हो जाए। व्हाट्सएप ग्रुप के ऊपर भी पाबंदी हो, उसके अंदर भी जो गुफ्तगू होती है उस पर लोगों पे मुकदमे हुए हैं, आपने देखा है हाल ही में। तो ये कौन सी आज़ादी है? आसिमा, शायद ये चीजें हमें बुरी लग रही हैं। अब मगरब का मैं हवाला दूंगा, जो इंतशारी लोग होते हैं, चाहे वो व्हाट्सएप पे बात करें, फेसबुक पे मैसेजेस दें, ट्विटर पे कोई बात करें, उनके खिलाफ कार्रवाइयां होती हैं। हाँ, हमारे मुल्क में एक अरसे से ये कवानीन नहीं थे, चाहे सहाफियों की किरदार कुशी के हवाले से उन पे इल्जाम तराशियां हो या सहाफियों की जानब से पॉलिटिशियन के ऊपर बेबुनियाद किस्म के इल्जामात हों, किसी ने कोई एक्शन नहीं लिया। तो अगर अभी अरशद अंसारी साहब हमारे जो पंजाब के लाहौर प्रेस क्लब के सदर हैं, उनके खिलाफ जो एफआईआर कटी है पीका के तहत, मुझे ये बताइए कि ये पहले कभी इस तरह से हुआ था? ये तो पहली बार ही हम देख रहे हैं कि पीका का इस्तेमाल उन सहाफ़ियों जो कि आमिल सहाफ़ी हैं उनके खिलाफ हो रहा है। देखें, उनको डिफेंड करने का पूरा हक दिया जाएगा ना। ये नहीं होता कि एफआईआर एक बोगस एफआईआर हो जाए और किसी को सफाई का मौका ना मिले। अरशद अंसारी साहब से मेरे जाती तौर पर बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं और मैं इस चीज का बरमला एतराफ करूंगा कि सहाफत के लिए उनकी जिम्मेदारियां, सहाफियों के लिए उनकी काविशें, उनकी फलाह बहबूद के हवाले से, सहाफियों के हकूक के हवाले से वो किसी से पोशीदा नहीं है। तो अगर किसी किस्म की कोई ज्यादती हुई है तो मुझे ये पूरा यकीन है इस बात पे कि मैडम सीएम उस पर एक्शन लेंगी। लेकिन ये नहीं हो सकता कि आप बैरून मुल्क बैठ के, पाकिस्तान में बैठ के हमारी जंगें हो रही हों हमारे दुश्मनान के साथ और आप उनका बयानिया लेके अवाम के अंदर एक राय पैदा करने की कोशिश करें। ऐसे पूरी दुनिया में ऐसे अफराद के खिलाफ एक्शन होता है। पाकिस्तान में अगर हो गया तो मेरे ख्याल में कोई ऐसी हैरत की बात नहीं है। मतलब हैरत की बात नहीं है पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान में तो होता ही रहता है, यानी इट्स अ न्यू नॉर्मल नाउ। अच्छा, मैं एक छोटी सी ब्रेक लेती हूँ, ब्रेक के बाद वापस आएंगे और इस पे भी मुझसे बात करेंगे, ऑन साहब से भी और कौसर साहब से भी, और हमें ज्वाइन करेंगे अनवर इकबाल साहब भी थोड़ी देर में। आप हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। मसाब, अब अदालत हो, सियासत हो, सहाफ़त हो, क्या आपको लग रहा है कि कहीं पे कोई उम्मीद की किरण बाकी है? और ख़ास करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से क्या लूप होल्स हैं? बहुत सारे लोग कहते हैं कि पीटीआई, यानी खान साहब ने खुद ही कह दिया कि बैरिस्टर गौहर भी इस पे बात ना करें, मुक्तदरा से बात ना करें, और बाकियों के ऊपर भी उन्होंने एतराज़ उठा दिए। तो क्या कहना चाहते हैं खान साहब असल में? देखिए आसमा, ये सारे जितनी भी हमारी मेन स्ट्रीम पार्टियाँ एक चीज़ समझने की ज़रूरत है, जमहूरियत या तो होती है या नहीं होती। ये जमहूरियत के साथ जो हम इस्तिलाहें इस्तेमाल करते हैं, कभी हाइब्रिड, कभी बुनियादी जमहूरियत, कभी गैर जमाती जमहूरियत, ये जो चीज़ें हैं इससे बाहर निकलना पड़ेगा। अभी मेरे दोस्त मुस्लिम लीग के ये कह रहे थे, ये पैका के हवाले से बात कर रहे थे, तो पता नहीं ये वहाँ मौजूद थे नहीं थे 2018 में, जब 2020 में जब पीटीआई की गवर्नमेंट इसी पैका कानून को और सख्त कर लेकर आई थी, फवाद चौधरी साहब मिनिस्टर थे, तो यही मुस्लिम लीग थी जो ये कहती थी कि हमारी हुकूमत आएगी तो हम पैका को ख़त्म कर देंगे। 2016 में जब ये पैका लेकर आए थे उस वक्त पीटीआई ये कहती थी कि हम ख़त्म कर देंगे। तो प्रॉब्लम ये है कि हमारे यहाँ जो सियासी जमातें हैं वो अपोजिशन में उनका नैरेटिव कुछ होता है,
जब वो हुकूमत में आती हैं तो उनका नैरेटिव कुछ होता है। और अभी मैं इसकी बहुत मतलब ये इनके सोचने की बात है कि अभी जैसे जजेस वाला इशू था, मुझे आप बताएं कि जजेस वाला जो इशू था, आप उससे इख्तलाफ करें, इत्तेफाक करें, वो सही कर रहे हैं, गलत कर रहे हैं, आप ख़बर को कैसे किल करवा सकते हैं? अच्छा, ख़बर को जब आप किल करवाएंगे, जब इंफॉर्मेशन को आप किल करेंगे तो लोग फिर सोशल मीडिया की तरफ जाएंगे कि नहीं जाएंगे? जो चीज़ सोशल मीडिया दिखा रहा है वो आपका मेन स्ट्रीम मीडिया, मेन स्ट्रीम टीवी चैनल्स को आप अलाउ नहीं करेंगे, आप उस पर पाबंदी लगाएंगे कि वो ना दिखाए। इसके क्या माने हुए? जब भी आप इंफॉर्मेशन को किल करेंगे इट ऑलवेज लीड टू डिसइंफॉर्मेशन। तो दरअसल हुकूमत जो है वो डिसइंफॉर्मेशन फैला रही है बाय किलिंग द इंफॉर्मेशन। ये नहीं कि वो खुद कोई कर रहे हैं, लेकिन जब आप इंफॉर्मेशन को किल कर देंगे, मैं या आपका जी मतलब मैं ये जब चीजें आपको माजरत इंटरप्ट करेंगे जी बिल्कुल। ये अनवर इकबाल साहब ने हमें ज्वाइन किया है न्यूयॉर्क में, तो मैं उनके पास जाऊं फिर उमर साहब की बात पे दोबारा बात करेंगे। अनवर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सर, बहुत बहुत शुक्रिया। बताइएगा न्यूयॉर्क में क्या चल रहा है, कितनी अहम मीटिंग्स हैं, और ख़ास करके वो मीटिंग जो कि फ़लस्तीन के हवाले से अरब ममालिक और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म भी उसमें होंगे, ट्रंप साहब करेंगे उसको, और कतर के सरबराह। तो क्या दिख रहा है सर, क्या नज़र आ रहा है, होने क्या जा रहा है? अब ट्रंप साहब की तकरीर आपने सुन ली, उसमें उन्होंने इशारे भी दिए इस बात की, उन्होंने ये भी कहा कि जो कल जो एक यहाँ मीटिंग हुई थी जिसमें कुछ यूरोपीय ममालिक समेत 10 मुल्कों ने, जिसमें बरतानिया और फ्रांस भी है, उन्होंने तस्लीम किया फ़लस्तीनी रियासत को। उसको उन्होंने कहा यह क़बल अज़ वक्त है। तो उससे भी आपको थोड़ा सा अंदाज़ा होता है कि गुफ्तगू क्या होगी। और यहाँ जो मैंने आज आपने शायद डॉन में मेरी रिपोर्ट देखी, उसमें मैंने यहाँ जो वो काम है और जो कुछ वो कह रहे हैं उनके वाले से गुफ्तगू की थी कि एक जो मौजू ये भी होगा कि जब फ़लस्तीनी रियासत बन जाए तो वहाँ जो एक अमन फ़ौज होगी जो इसराइल और उनके उस रियासत के बीच होगी, और उसमें अक़वाम मुत्तहिदा के अंडर काम करेगी, और उसमें जो है मुस्लिम ममालिक के फ़ौजी शामिल होंगे। तो अब लेकिन ये रियासत कब बनेगी, कैसे बनेगी, उसमें सदर ट्रंप ने जो क़ब्ल अज़ वक्त कहा वो इसलिए कह रहे हैं कि वो चाहते हैं कि जो गज़ा वाला मसला है पहले सेटल हो जाए, उसके बाद इससे बात की जाए, और उसको जो सेटल करवाना चाह रहे हैं वो करवाना चाह रहे हैं। इसराइल जो है उसकी अपनी मर्जी है, वो ये चाहता है कि गज़ा इस तरह का हल हो जिसमें आप यूँ समझ लें कि इसराइल की कोशिश है कि जो मौजूद फ़लस्तीनी है उनको इविक्ट कर दिया जाए, निकाल दिया जाए, गज़ा से बेदखली हो जाए, और उसके बाद हल होता है कि जो भी रियासत बने उसे वेस्ट बैंक पे बने। जबकि अरब ममालिक ने ये बाज़ाब्ता कहा है कि अगर वहाँ से बेदखली की गई तो हमें एक्सेप्टेबल नहीं होगी, और जो सदर ट्रंप को बहुत ज़्यादा जिस बात का वो है, उनको शौक है कि इम्प्लीमेंट करने का अब्राहम्स अकॉर्ड को, उससे वो फिर बाहर निकल जाएंगे। तो अब इस मीटिंग में दोनों तरफ से प्रेशर डाला जाएगा। अरब और मुस्लिम ममालिक ये कहेंगे कि गज़ा में रहने दिया जाए, और तो आपको लगता है कि ये डिसाइसिव मीटिंग है, ये रकुन इजलास होगा जो कि होने जा रहा है, या इसमें सिर्फ एक रोड मैप पे बात होगी, तजावीज़ पे बात होगी, जो जिसकी तरफ आपने भी इशारा किया है? तो डिसाइसिव हो सकता है ये? बिल्कुल हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि बाख्तियार तो यही मीटिंग होगी ना। अक़वाम मुत्तहिदा में तो के पास तो कोई इख्तियार नहीं, उसमें तो गुफ्तगू ही होती है। मल्टीलैटरल और बाईलैटरल जो मीटिंग्स होती हैं, इस तरह के वो ममालिक जो बरारास्त मुलव्विस हैं और कुछ करने की इस्तिताअत रखते हैं, वही मसाइल का हल कर सकते हैं। उसमें जो सारे ममालिक शरीक हो रहे हैं, सब के सब इस पोजीशन में है कि फौज प्रोवाइड कर सकते हैं, इमदाद प्रोवाइड कर सकते हैं, जंग रुकवा सकते हैं, और सबसे बड़ा ज़ाहिर है जो सबसे अहम किरदार होगा अमेरिका का। अगर अमेरिका किसी बात पे मान जाता है तो इसराइल भी मान जाएगा। तो मैं समझता हूँ आज की मीटिंग बहुत अहम है। और पाकिस्तान का आपको क्या किरदार नजर आ रहा है? ये जो अमन के लिए अगर कोई भी पीस कीपिंग फोर्स होगी उसमें पाकिस्तान की भी ट्रुप्स शामिल होंगी। बहुत शुक्रिया। मैं दोबारा वापस आती हूँ। कौसर काज़मी साहब, आप बात सुन रहे थे मज़हर अब्बास साहब की, जो उन्होंने अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखा है। इंटरनेशनल मसाइल हों या लोकल मसाइल हों, ठीक है, वो उनका ये कहना है कि पाकिस्तान के अंदर जिस तरह के हालात हैं, अथॉरिटेरियनिज़म अब पूरे रीजन के अंदर भी मौजूद है, लेकिन
पाकिस्तान के अंदर एक आइन भी मौजूद है और यहाँ पे जो बुनियादी हुकूक हैं उसके ऊपर भी बात होती है, तो क्यों पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज जो है वो जब अपोजिशन में होती है तो कुछ और होती है, जब हुकूमत में आती है तो कुछ और होती है? देखें आसमा, मदद साहब ने हवाला दिया 2018 का और उसके बाद का, और मुस्लिम लीग नून के दौर में पीका एक्ट की मुखालफत का। हालात क्या थे उस वक्त? क्या आपने देखा था कि उस वक्त के हालात इस तरह के हों कि अवाम को भड़काने के लिए यूट्यूब पे मकसद फकत डॉलर कमाना जिन अफराद का, वो इस तरह की झूठी खबरें फैलाना शुरू कर दें कि उसका नुकसान रियासत पाकिस्तान को होना शुरू हो जाए। मियां नवाज शरीफ ज़ेर अताब थे, उनका पूरा खानदान, पूरी पार्टी के तमाम लोग। आपने ये नहीं देखा होगा कि नवाज शरीफ नहीं तो पाकिस्तान में। हाँ, मैं हमेशा ये बात करता हूं कि जब इमरान खान पे ये वक्त आया ना, बाकी भी सियासतदानों पे, तो उनके रवैये ऐसे नहीं हुए कि एक पूरी यूथ को, जो बैरून मुल्क हैं, जो अंदरून मुल्क हैं, उनको रियासत पाकिस्तान के खिलाफ भड़का दिया जाए, फिर इस तरह की खबरें फैलाई जाए। हालिया जंग मार्का हक के दौरान आपने जमात का रवैया देखा, बल्कि जमात की लीडरशिप का रवैया देखा, किस तरह के अल्फाज का चुनाव किया गया। तो ऐसी सूरत हाल के अंदर जो मुस्लिम लीग नून आपको मुखालिफ नजर आ रही थी पीका एक्ट की, उसके लिए ये एक्ट नागुज़ीर हो गया। और साथ बताया गया कि जो भी इस हवाले से जो रियासत पाकिस्तान के खिलाफ जो मुहर्रकात होंगे उनका रास्ता रोका जाएगा। तो ये कहना कि मुस्लिम लीग नून पहले मुखालिफ थी, आज हक में क्यों है, तो आज के हालात देख लें। इमरान खान साहब ने जो बीज बोया था आज तनावर दरख्त बन चुके हैं। उनकी एक ही सिलसिला है उनका कि मैं नहीं तो पाकिस्तान नहीं, और लोगों ने इसको टो किया। तो ऐसी सूरत हाल के अंदर ऐसे कवानीन मेरे ख्याल में अब वक्त की जरूरत है। मगर सोशल मीडिया को बुनियाद बनाकर इस तरह के, देखिए ना, सही है, मगर अब इस तरह के जो कवानीन होते हैं उनको आप कैसे उसकी बुनियाद बना सकते हैं? मजहर साहब कुछ कहना चाहते हैं? जी मजहर बहन, मजहर साहब कुछ कहना? जी मजहर साहब। कौसर साहब, देखिए एक चीज़ को याद रखिए, ये सिर्फ आपने तो 2016 में बनाया था ना पैका। 2016 में क्या सिचुएशन थी? 2016 में कितनी ट्रोलिंग होती थी आप लोगों के खिलाफ जो आपने ये बनाया था। एक चीज़ को याद रखें कि जो हुकूमत अपने दौर में कवानीन बनाती है ना, वो उसी के खिलाफ अपोजिशन में होके वो कवानीन उसी के ऊपर अप्लाई होते हैं। ये चीज़ बस याद रखें। हम बना लिया कानून नहीं, आप बजा फरमा रहे हैं। मैंने जो मिसाल दी ना जी कि मुसाहिब का दौर किस सियासतदान पे नहीं आया, आप तायीद करें, सेकंड करें, न करें इस बात को कि क्या इस तरह के हालात थे कि एक पूरी मुहिम चलाई जाए। पाकिस्तान उस वक्त जब दिवालियापन के करीब हो और आप पूरी दुनिया में अपने चाहने वालों को कह दें कि मगर कौसर साहब आप जजेस के ऊपर देखें ना, जजेस के हवाले से भी, जजेस के हवाले से भी देखें ना, क्या आप जो इस वक्त सूरत हाल है, मतलब जज इंसाफ के लिए पहुंच गए और उनको इंसाफ नहीं मिल रहा। जज इंसाफ के लिए देखें, डोनाल्ड ट्रम्प को इनाम वाली बात हम नहीं चला सकते, हम जजेस की खबर नहीं चला सकते, हमारे टिकर सेंसर होते हैं। आप क्या बात कर रहे हैं? आप उठा के तो देखें जरा। मैं फिर आपको, और जिसके खिलाफ आपने कर, मैं उस वक्त ये एहतजाज कर रहा था। बिल्कुल, आप अभी की बात कर रहा हूं। मैं अभी की बात कर रहा हूं। तो बिल्कुल मैं एग्री करता हूं आपकी बात से, लेकिन हालात वो भी थे कि हम सहाफत कर रहे थे बरतानिया के अंदर। यहाँ पे तो आप चलें मुश्किलें गिनवा सकते हैं कि बड़े मसाइल होते हैं, कॉल्स आती थी, व्हाट्सएप पे मैसेजेस आते थे। बरतानिया के अंदर एक आजाद मुआशरे में हमारा नातका बंद कर दिया गया था। हमें यह कहा जाता था कि नवाज शरीफ को मफरूर कहो, मुलजिम कहो, नामजद, पता नहीं क्या क्या अलकाब हमें अपने जो वो भी गलत था ना, वो भी गलत था, बिल्कुल सही है। वो कहते थे और साहब अब ये बिल्कुल जो हमने टाइम देखा वो नहीं है, नहीं वो कौन, वो भी हम भी ये कह रहे हैं कि वो भी गलत था। मगर अनबाज साहब, ये जो चीज़ आप लोग लर्न क्यों नहीं करते इस वक्त? जी बिल्कुल, ये आप लोग लर्न क्यों नहीं करते? आप लोग समझते हैं कि जब आप इक़्तिदार में आते हैं तो फिर सब जो मानते हैं, जो भी कुछ करते हैं, जब अपोजिशन में होते हैं तो सियासत बिल्कुल अलग होती है। ये पीटीआई ने भी किया है। उसमें भी ये बताएं, हमने सीखना क्या क्या है इस मुल्क में रह के पिछले, मतलब जितने भी 70-80 साल में हमने क्या क्या सीखा फॉर्म 45 से 47 तक। अब इस वक्त जो नया सबक सिखाया जा रहा है, कल जब मैंने जजेस की फोटोज देखी सोशल मीडिया, यकीन करें मुझे खुद शर्म आनी शुरू हुई। दुनिया हमें किस नज़र से देखती होगी जिस मुआशरे में जज खुद इंसाफ के मतलाशी हों और वो मिन्नत कर रहे हो कि हमारी पेशी लगा दे। बिल्कुल ये बात दुरुस्त है, मगर क्या जजेस भी पॉलिटिसाइज नहीं हुए? जजेस को मशहूर जुमला है, जजेस को पॉलिटिसाइज करने में इस वक्त हुकूमत का कितना किरदार है। जब 26 हर तरह की जज, हर दौर के जजेस की बात करूं, किसी जजेस का कैरेक्टर वो अपना एक पर्सनल उनका इशू हो सकता है,
لیکن جب سسٹم نے آ کے 26ویں آئینی ترمیم کو منور کر کے یہاں پہ ایک جو سپریم کورٹ کا جج جس کو چیف جسٹس لگنا تھا، جو کہ شاید ان کو اندازہ تھا کہ ان کے مائنڈ سیٹ کے حساب نہیں چل رہا، آپ نے اپنی مرضی کے ججز لگانے شروع کر دیے. آپ نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ججز کیسے لگائے؟ جس کو جو سینئر تھا اس کو آپ نے اٹھا کے سپریم کورٹ بھیج دیا اور آپ نے کسی اور جگہ سے کسی کو لگا دیا. اب اس کا الٹیمیٹلی نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ جب جسٹس بابر ستار اور جہانگیر، مگر دیکھیں نا سوشل میڈیا تو دیکھیں نا، آپ اپنا سوشل میڈیا، آپ کی پوری جماعت سوشل میڈیا رن کر رہی ہے. چھوڑیں ہم تو آپ چھوڑ دینا، ہم دنیا کا سب سے بڑا، آپ ہمیں فتنہ ہی کہہ دیں. آپ دیکھیں فیصلہ آباد کا جو کیس آیا ہے، وہ جو جج وہاں پہ سیشن جج بیٹھا ہوگا وہ الٹیمیٹلی اسلام آباد ہائی کورٹ کو دیکھے گا، پھر وہ اپنی سپریم کورٹ، جس قسم کی سپریم کورٹ اسلام آباد ہے اسی قسم کے سیشن کورٹ. 40 سال سزائیں ان شخص کو جن کا فیصلہ آباد میں موجود ہونا نہیں پایا گیا، جن کا کانسپریسی سے کوئی تعلق. پاکستان ہیز بیکم اے اسٹیٹ جس کی کوئی مثال نہیں ہے. آپ لوگوں کے انویسٹمنٹ کے لیے لائیں گے، مانگے تانگے کے ڈالرز آ سکتے ہیں آپ کے پاس انویسٹر کوئی نہیں آئے گا. جہاں پہ کہیں گے یہاں پہ تو ججوں کو انصاف نہیں ملتا، ہم یہاں پہ کیا انویسٹ ہے. یہ جو معاشرہ کریٹ ہو رہا ہے، مگر جب سیاسی جماعتیں کہیں گی کہ ہم نے مقتدرہ سے صرف بات کرنی ہے، ہم نے سیاسی جماعتوں سے بات نہیں کرنی، تو جمہوریت کے اوپر سوال اٹھے گا. پاکستان میں لے کے کون آتا ہے؟ کیا وہ یہی نہیں کہتے جس طرح؟ تو پھر آپ تسلیم کیجئے کہ 18 میں بھی اسی طرح سے لے کے آئے. یہ ماننے کی بات ہے کہ پاکستان میں جو نیریٹو اس وقت کی حکومت بیچ رہی ہے وہ ایکسپٹ کر رہی ہے کہ ہم مقتدرہ کے لائے ہوئے ہیں. اس طرح کا امیج اور کریٹ نہیں ہوا. ان کی اپنے منسٹر سے بات کری، وہ ڈپریشن میں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن انفارچونیٹلی 18 میں بھی یہی ہوا تھا. آپ شور کہ پاکستان میں 70 سال سے یہی کچھ ہو رہا ہے. یہ تو پہلی دفعہ نہیں ہے. ابھی آپ کو تبدیلی کرنی ہے نا. بات ہے کہ ہماری پہلی بار آتی ہے، ہم شاید سبق سیکھ گئے. یہ تو 3 باریاں لے چکے ہیں. They should have learned it. Probably we learned the hard way. انہوں نے سبق شاید نہیں سیکھا ہوگا. یہ بات 3 باریاں آپ کو اگر ملیں گی تو پھر ہم شاید دوسری باری میں ایسی مسٹیک ریپیٹ ہی نہ کریں. اچھا چلے ایک چھوٹی سی بریک لے رہی ہوں، بریک کے بعد واپس آئیں گے. اور خان صاحب کی رہائی کے لیے کیا اسمبلیاں لگانے سے کام بن جائے گا؟ بریک کے بعد. ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اون عباس صاحب، اب آپ کے پاس اگر دیکھا جائے تو عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے یہ اب جلسے کے اوپر آپ اس سے امیدیں ہوں گی، کیا آپ کے پاس پلان ہے؟ آئی تھنک یہ صرف آغاز ہے دوبارہ مومنٹم بلڈ کرنے کا. اور آپ کو شاید یاد ہو جو پچھلے سال ہم مومنٹم بلڈ کیا تھا، پہلا جلسہ ہمارا ثوابی میں تھا، دوسرا ثوابی میں تھا، پھر ہم سنجانی آئے تھے. سو ایک پروسیس جو سٹارٹ ہو رہا ہے. لیکن میں ایک چیز بتا دوں، جس طریقے سے ہماری پورے پارلیمان کو اور ہماری پارٹی کو دیوار سے لگایا جائے، میں بتا رہا ہوں آپ کو، ایک دن لوگوں نے اٹھنا ضرور ہے. پاکستان کو آپ لوگوں کو اس طرح دبا نہیں سکتے. ہم اتنے زیادہ گھگو گھوڑے نہیں ہیں. آپ کو ہم سے نفرت ہو سکتی ہے، عمران خان سے نفرت ہو سکتی ہے، پی ٹی آئی، پاکستان کی عوام سے کیا نفرت ہے؟ اب سیلاب، گندم، اتنے بڑے ایشوز ہیں. لوگ آپ سے سوال پوچھیں گے. جنوبی پنجاب پورا بہ گیا سیلاب کے نیچے اور ان کو صرف کوئی چیز سینس بن نہیں رہی. یقین کریں ان کے پاس لاجک ہوئی. اور ایسے میں آپ کی جماعت نے سینٹ کمیٹیاں چھوڑ دی، آپ نے قومی اسمبلی کی کمیٹیاں آج ایک چھوڑ دی. پریڈکشن دے کے جا رہا ہوں. اس دفعہ گندم 4000 من پہ جا رہی ہے. یہ وہ گندم ہے جو ایک کسان سے 2200 روپے من پہ خریدی گئی تھی. آٹے کا تھیلا 5000 من میں بکے گا. تو جب لوگ 5000 روپے کا تھیلا لیں گے تو الٹیمیٹلی لوگوں نے سوال، آپ بھول جائیں ہمیں، لوگوں نے ان سے سوال پوچھنا ہے کیا ان کے جو آٹا سستا کرنے کا کانسیپٹ ہے کوئی ایسا چھو منتر ہے؟ نہیں. الٹیمیٹلی لوگ جب نکلیں گے تو آپ یہ قاصد صاحب یہ بات ہے، مختصراً بتائیے گا کہ پھر لوگ تحریک کے لیے نکلیں گے نا. پی ٹی آئی کوئی بھی اپوزیشن یہی چیز دیکھتی ہے اور وہ موقع مل رہا ہے لوگوں کو. دیکھیں آسمان، نعروں میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، بیانیاں وہی ہے، لوگ نہیں نکلے نا. کوششیں یہ بار بار کر چکے ہیں. گزارش ان سے ہے کہ کم از کم جب آپ ایام کا نام رکھتے ہیں نا، عوام یہ بات دیکھ رہی ہے. یہ بڑے سینسٹیو معاملات ہوتے ہیں. آپ بالکل کسی بھی لابی سے فنڈنگ کرائیں، وہ آپ کے لیے لابنگ کریں فورن کے اندر، لیکن ان کے نظریات کو ٹو نہ کریں. آپ اس سے رائے فرار اختیار نہیں کر سکتے ایسی باتوں سے کہ ہمیں تعلق پتہ نہیں ہے، ہمیں پتہ نہیں تھا یہ نام کس نے دیا. تو ڈگ آؤٹ کرنا چاہیے آپ کو سیاسی طور پر. آپ کو یہ چیز مشورہ ہی مان لیں. ایسی باتیں کرنے سے ایسے معاملات ضرور دیکھنے چاہیے، اس کے بعد الزام لگائیں ہم پہ. مظہر صاحب آپ کو کیا لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کوئی تحریک چلا پائے گی مختصر؟ دیکھیں تحریک انصاف جو ہے نا وہ 26 نومبر کے بعد ان کے پاس بڑی اپارچونٹی تھی تحریک چلانے کی. یعنی اگر فرض کریں جو 26 نومبر کو ظاہر کانفلکٹنگ اسٹوریز ہیں، لیکن اگر تحریک انصاف کا ورژن مان بھی لیا جائے تو 27 نومبر کو تو خیبر پختونخوا کو بند ہونا چاہیے تھا، کمپلیٹ بلاکڈ ہونا چاہیے تھا 27 نومبر کو. اس کے بعد اتنا بڑا گیپ آ گیا
तो इसका मतलब ये कि आप तहरीक उठा ही नहीं पाए, तहरीक चला ही नहीं पाए। देखिए, महज जगह जगह जलसे करने से तहरीक नहीं चलती है। तहरीक जो होती है एक ब्रॉडर इश्यूज के ऊपर होती है, जिसमें इमरान खान की रिहाई भी शामिल हो, जिसमें महंगाई भी शामिल हो, जिसमें जो इस वक्त सूरत हाल है, इस वक्त जो प्रॉब्लम है वो ये कि क्योंकि अब सैलाब की सूरत हाल है, तो जाहिर है पंजाब हो, खैबर पख्तूनख्वा हो, सूरत हाल हो, तो तहरीक में टाइमिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है, वो थोड़ी सी मिसिंग लग रही है मुझे। यही बहुत अहम बात है। बेख्याल है सम अप कर दिया है मजहर साहब ने इस पूरी पॉलिटिकल सिचुएशन को। नाज़रीन, गुफ्तगू आपने सुनी है, फैसला आपका।